बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमान सी के प्लेयर से गुजारिश है कि अंपायर का फैसला हतमी होगा और दोनों अंपायर न्यूट्रल हैं। दोनों टीमें हमारी अपने। सबसे पहले हम टूर्नामेंट कमेटी जजी खान वेदमी डॉक्टर फियाज हुसैन जिन्होंने ये टूर्नामेंट खोखर स्टेडियम में कराया, सबसे पहले हम अपने तमाम अहलियान खोखरा का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने पूरे टूर्नामेंट में हमसे बहुत मोहब्बतें की और बहुत ताउन किया और हमें ये टूर्नामेंट कामयाब कराने में हमारी हेल्प की, मदद की, मोहब्बतें की हमसे। हम तमाम अपने ज़बरदस्त शका हम तमाम अपने अहलियान खोखरा का सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने इस टूर्नामेंट में हमसे बड़ी बड़ी मोहब्बतें की हैं। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे इस ग्राउंड की सबसे पहले जो प्लेयर हैं जिन्होंने पूरे पाकिस्तान में इस खोखरा का नाम रोशन किया और ऐसे लेजेंड प्लेयर्स कि हम जहां भी जाते हैं इनका नाम लिया जाता है और उन्हीं की हिम्मत और उन्हीं के जज्बों से आज खोखरा के ग्राउंड आबाद हैं और उन्होंने ऐसी गेम खेली है कि आज भी हम जहां जाएं सारे उनका नाम लेते हैं और उन जैसे प्लेयर्स जो हैं वो हमें कहीं पंजाब में नजर नहीं आते। हमारी खुशकिस्मती है हमारी दावत पर बहुत ही जबरदस्त हमारे प्लेयर मलिक सफदर तहीम साहब जो कि इस ग्राउंड के बहुत बड़े प्लेयर रहे हैं और मैं यूं कहूं तो बेजाना होगा कि उनके छक्के आज भी हवाओं में हमें नजर आ रहे हैं। बाहर बैठकर लोग उनके छक्के देखा करते थे और बहुत बड़े प्लेयर थे। आज भी हम मुल्तान जाएं जहां भी जाएं उनका नाम लिया जाता है। हमने दावत दी और वो हमारे इस टूर्नामेंट में तशरीफ लाए। हम अपने सीनियर प्लेयर की कदर करते हैं, उनका एहतराम करते हैं। यकीनन उन जैसे प्लेयर हमने आज तक नहीं देखे और हमारे बहुत बड़े इस ग्राउंड के प्लेयर मोहम्मद अकरम और जिन्होंने कई मैचेस में लास्ट गेंद पे आखिरी 2 गेंदों पे छक्का चाहिए होता था, 1-2 नहीं ऐसे सैकड़ों मैच हमारे सामने मौजूद हैं। 2 गेंदों पे छक्का चाहिए होता था और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ वो 5वीं गेंद को रोककर और 6ठी गेंद पे उन्होंने कई मरतबा छक्का लगाया और हमारे जो है खोखरा टीम को मैच विन कराए। हमारी ओल्ड टीम हमारे लिए फख्र है, हम उन पे फख्र करते हैं। आज तक हम उनका नाम लेते हैं, उनकी कदर करते हैं। हमारे सीनियर प्लेयर मोहम्मद अकरम हम उनको भी वेलकम करते हैं और हमारे दावत पर तशरीफ लाने वाले सैयद साबिर शाह बुखारी जो कि हमारे इस ग्राउंड के बहुत बड़े प्लेयर रहे हैं, हमारे सीनियर प्लेयर थे। हमने उनको दावत दी, हमारी दावत पर वो तशरीफ लाए, हमारा सर फख्र से बुलंद हो गया। हम अपने जनाब मोहतरम सैयद साबिर शाह बुखारी साहब को भी वेलकम करते हैं। अपने सीनियर प्लेयर आज मौजूद हैं और अपनी टीम को देख रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। हम आज खुश हैं हमारे प्लेयर यहाँ मौजूद हैं और इन्हें ऐसी क्रिकेट खेली है यहाँ कि आज तक उनकी यादें ताज़ा हैं। हम अपनी ओल्ड टीम को इस टूर्नामेंट के फाइनल में वेलकम करते हैं। उन्होंने हमारी दावत पे खुशामदीद कहा, हम उनको खुशामदीद कहते हैं, उनको वेलकम करते हैं। वी प्राउड ऑफ यू। अपनी ओल्ड टीम जितनी भी है आज तक उनका नाम है और हमारे बहुत ही बड़े जो पहले हमारे जो कप्तान हुआ करते थे जिनका दबदबा आज भी इस ग्राउंड में मौजूद हैं, लाला अब्दुल्ला, वो भी तशरीफ लाने वाले हैं, हम उनको भी वेलकम करते हैं। और 2 ओवर के इख्तिताम पर हसन अहमद का 36 और इस टूर्नामेंट को जब हमने शुरू किया और मशवरा किया तो सबसे पहली कॉल हमने अपने इलाके के सरदार अपना फखर मलिक वकास हुसैन खोखर से रब्ता किया था जो कि इस वक्त यूके मौजूद हैं यूके में। तो उन्होंने सबसे पहले हमसे प्रॉमिस किया कि हम आपसे के साथ ताउन करेंगे और इस टूर्नामेंट के स्टार्टिंग में मलिक वकास हुसैन खोखर सन ऑफ मलिक गजनफर अब्बास खोखर वाइस चेयरमैन फराम मुल्तान, हम उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। यूके से उन्होंने हमसे ताउन किया और इस टूर्नामेंट को हमने स्टार्ट किया। और दूसरे हमारे बहुत बड़े मुआविन मलिक अमीर रजा खोखर जो कि सन ऑफ मलिक नसीर बख्श खोखर जो कि हमारे इलाके के सरदार हैं, बिरून मुल्क रहे हैं। हमने उनसे जाके मुलाकात की, उन्होंने हमसे वादा किया कि आपसे इंशाल्लाह ताउन किया जाएगा। वो कंट्रीब्यूटर जबरदस्त छक्का स्टेट की जानिब हसन 11 के बैट्समैन बेहतरीन बैटिंग करते हुए वो कंट्रीब्यूटर टूर्नामेंट कमेटी, उन्होंने भी हमसे ताउन किया। और फिर इसके बाद मियां जुहेब भट्टी जिनको जेबी सेठ कहते हैं हमारे इलाके के, उन्होंने टूर्नामेंट कमेटी के साथ ताउन किया।
اور ہمارے برادر اجمل کھوکھر جن کا تعلق محمد حسین والا سے ہے، انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا، اور ہمارے برادر ملک انصر عباس تہیم جن کا تعلق پنجاب پولیس کے ساتھ ہے، انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ بہت بڑا تعاون کیا، اور ان کے بیٹے ملک ارحام تہیم جنہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا، اور آج بھی آ کر انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے جیب میں ایک لفافہ ڈالا، ہم ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور ان کے بعد ہمارے بھائی جو ہے حاجی محمد رمضان خان جو کہ سعودی عرب سے تشریف لائے، بھٹی حاجی محمد رمضان بھٹی جو کہ سعودی عرب سے تشریف لائے تھے، ہمارے بیسٹ کمپیٹر بھائی حاجی شوکت بھٹی صاحب کے والد ہیں، انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور دبئی سے ہمارے اجمل سیال برادرز جن کے ساتھ ہم نے رابطہ کیا، انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ دبئی سے جو ہے وہ تعاون کیا، آج بھی ہمارے فائنل کے وہ چیف گیسٹ ہوں گے، اجمل سیال برادر فرام جو ہے دبئی، ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور ہمارے بڑے بھائی خان حاجی اشفاق خان ہی کم دا ٹو فرام سعودی عربیہ اسپیشل مائی انوائٹیشن اینڈ کم ٹو دا گراؤنڈ، ہم ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور خان سعادت خان جنہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ بہت بڑا تعاون کیا، ان کا بھی ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور خان رمضان خان برادرز جنہوں نے پورے ٹورنامنٹ میں ہمیں ٹیگ اویل کیے اور بھی بڑے تعاون کیے، ہم ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور ملتان سے تعلق رکھنے والے رانا غلام عباس جن کا تعلق ملتان کے ساتھ ہے، ہم ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ انہوں نے بہت تعاون کیا۔ اور ہمارے بھائی ناظم بھٹی صاحب ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ انہوں نے بھی تعاون کیا، اور ہمارے بھائی خان گل خان صاحب انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا، اور ہمارے بھائی منشی افضل جو ہے بھٹی صاحب انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا، اور حاجی منیر احمد بھٹی جو کہ اس ٹورنامنٹ کے ہر میچ امپائر رہے ہیں، انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا۔ اور میرے چھوٹے بھائی خان خضر خان فرام کراچی سے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا، اور ہمارے بھائی فوجی فیاض حسین بھٹی صاحب جنہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا، اور ان کے بیٹے ہماری ٹیم کے فاسٹ بالر بھی ہیں، انہوں نے بھی ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا ہے۔ اور ہمارے بھائی غلام شبیر سیال صاحب انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا ہے، اور ہمارے اسکول کے ہیڈ ماسٹر صاحب جن کا نام ملک نسیم احمد سعو ہے، انہوں نے بھی ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا۔ اور ہمارے برادر بھائی محمد رمضان تہیم جن کا تعلق پنجاب پولیس کے ساتھ ہے اور ہماری ٹیم کے پلیئر بھی ہیں، انہوں نے ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کیا۔ اور جتنا پاکستان کی حکومت کو باہر سے فنڈ ملتا ہے لیکن پھر بھی ہماری حکومت کے خزانوں میں کچھ نہیں ہوتا، ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا ہے کہ خزانے خالی ہیں لیکن جو ہے تعاون بہت ہوا ہے۔ لیکن بھائی جن بھائی نے تعاون کیا ہم ان کا سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آج فائنل ہے اور ہم نے یہ گراؤنڈ سجایا آپ کے لیے، انجوائے کریں اس فائنل کو، اور آئندہ بھی اس قسم کے ایونٹ ہوتے رہیں گے۔ اور ہم تمام بستی کھوکھرا کے تمام لورز جنہوں نے ہم سے پیار کیا، محبت کی، سب کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ 3 اوور کے اختتام پر 3 اوور ابھی تیسرا اوور جاری ہے، 52 رنز حسن علامہ کے۔ اب میں اپنے بھائی حاجی شوکت بھٹی صاحب سے کہوں گا کہ اپنے جو فرائض ہیں ان کو سر انجام دیں۔ تمام بھائیوں کا تہ دل سے شکریہ۔ تھینک یو۔